आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वफाक के बजट में ताख़ीर। पंजाब का बजट 16 जून को पेश किया जाएगा। बजट का हुजम 5131 अरब रुपए होगा। तनख्वाहों के लिए 650 अरब, पेंशन के लिए 505 अरब 80 करोड़ मुख्तस होंगे। पंजाब वफाक को 570 अरब की मालियाती रायत देगा, जबकि पंजाब को NFC के तहत 3793 अरब 70 करोड़ रुपए मिलेंगे। सूबाई महसूलात से 1330 अरब रुपए की आमदन मुतवक्के। सिटी 42 ने बजट की तफसीलात हासिल कर ली। पंजाब हुकूमत ने माली साल 2026-27 के बजट खद्दो-खाल को हतमी शक्ल दे दी। पंजाब के नए माली साल के मजमूई बजट का हुजम 5131 अरब रुपए होगा। सूबाई हुकूमत विफाकी हुकूमत को 570 अरब रुपए से जायद की मालियाती रियायत देगी। पंजाब को NFC के तहत काबिल तकसीम महासिल से 3793 अरब 70 करोड़ रुपए, सूबाई महसूलात से 1330 अरब रुपए आमदन मुतवक्के है। बजट में तनख्वाहों के लिए 650 अरब, पेंशन के लिए 505 अरब 80 करोड़, पंजाब फाइनेंस कमीशन के लिए 800 अरब मुख्तस करने की तजवीज दी गई। समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए 25 अरब, सुथरा पंजाब प्रोग्राम के लिए 150 अरब, ऑपरेशनल अखराजात के लिए 580 अरब 20 करोड़ मुख्तस करने की तजवीज दी गई। सरमायाकारी के लिए 221 अरब 90 करोड़, बैरूनी मुआवनत से जारी मंसूबों के लिए 54 अरब और दीगर तरक्याती व सरमाया जाती अखराजात के लिए 570 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज दी गई है। जराए का कहना है कि पंजाब के मजमूई अखराजात 3569 अरब 60 करोड़ रुपए होंगे। सूबे के पास 1562 अरब 20 करोड़ रुपए का तरक्याती व मालियाती स्पेस दस्तयाब होगा। बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा विफाकी हुकूमत के फैसले के मुताबिक किए जाने का इम्कान है। सनतें भी चलेंगी, रोजगार भी मिलेगा। पंजाब बजट में 100 अरब रुपए का तगड़ा पैकेज तैयार। सनती शोबे को कर्जे और शरह सूद में सब्सिडी मिलेगी। बरामदात बढ़ाने, नई सनतों के कयाम और रोजगार के मौके पैदा करने पर फोकस होगा। पंजाब हुकूमत ने माली साल 2026-31 के लिए पंजाब ग्रोथ स्ट्रेटेजी मॉडल तैयार कर लिया। महंगी बिजली, बढ़ते तवानाई टैरिफ और सनती पैदावार में कमी जैसे बड़े मुआशी चैलेंजेस की निशानदही करते हुए आइंदा बरसों के लिए नई मुआशी हिकमत अमली मुरतब की गई है। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक हुकूमत निजी सरमायाकारी, बैंक क्रेडिट, ज़रूरी सपोर्ट और तरक्याती अखराजात में इजाफे पर गौर कर रही है। सनती तरक्की के लिए सस्ती तवानाई को नागुज़ीर करार दिया गया है। मॉडल में वाजे किया गया है कि बिजली और गैस की बढ़ती कीमतें सनती पैदावार को मुतासिर कर रही हैं। तवानाई टैरिफ में मुसलसल इजाफा सनती सरगर्मियों में कमी का बाइस बन रहा है। दस्तावेजात के मुताबिक ज़रूरी शोबे में पैदावार और कीमतों के इस्तेहकाम पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। तरक्याती अखराजात को सर्विस सेक्टर ग्रोथ के साथ मुंसलिक करके सूबे में मुआशी सरगर्मियों को तेज करने की हिकमत अमली इख्तियार की जा रही है। पंजाब हुकूमत ने बजट में छोटे और दरमियाने कारोबारी तबके के लिए 100 अरब के सनती व बरामदी तरक्याती पैकेज को शामिल करने का फैसला कर लिया। सनती तरक्की व बरामदी प्रोग्राम के तहत मुख्तलिफ शोबों को सस्ते कर्जे, शरह सूद में सब्सिडी और तवीलुल मुद्दती माली सहूलियात फराहम की जाएंगी। हुकूमती मंसूबे के तहत SMEs, मैन्युफैक्चरिंग, फार्मास्यूटिकल और एग्रो प्रोसेसिंग सेक्टर को खुसूसी मराहत दी जाएंगी। छोटे, दरमियाने और बड़े सनती मंसूबों के लिए अलग अलग मालियाती मॉडल तैयार किया गया है। जराए का कहना है कि बरामदी सनतों को कम शरह सूद पर 5 से 10 साल मुद्दत के कर्जे फराहम करने की तजवीज दी गई है। हुकूमत का मुवक्कफ है कि ये पैकेज सनती सरगर्मियों में इजाफा, सरमायाकारी के फरोग और मईशत के इस्तेहकाम में अहम किरदार अदा करेगा। पंजाब हुकूमत की 8 बरस में बजट अखराजात पर रिपोर्ट जारी। मजमूई बजट बढ़कर 5446 अरब रुपए तक पहुंच गया। तरक्याती अखराजात 488 अरब से बढ़कर 1058 अरब रुपए से तजावुज़ कर गए। पंजाब हुकूमत ने गुज़िश्ता 8 बरसों के बजट अखराजात और तरक्याती फंड से मुतल्लिक अहम रिपोर्ट जारी कर दी। 17-18 के 1970 अरब रुपए से बढ़कर माली साल 2025-26 में 5446 अरब रुपए तक पहुंच गया। रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब हुकूमत के अपने महसूलात 321 अरब रुपए से बढ़कर 885 अरब रुपए तक जा पहुंचे हैं। माली साल 2025-26 में तरक्याती बजट 1240 अरब रुपए तक रिकॉर्ड किया गया। दस्तावेजात में दावा किया
दीया गया है कि तरक्याती फंड्स के इस्तेमाल की शरह 117% तक रही। रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई हुकूमत ने इंफ्रास्ट्रक्चर, सेहत, तालीम और बल्दियाती तरक्की के मंसूबों पर खसूसी तवज्जो दी। कई बरसों के दौरान तरक्याती बजट के इस्तेमाल की शरह 100% के करीब रही। हुकूमती ज़राए के मुताबिक महसूलात बढ़ाने के लिए नई हिकमत अमली पर काम जारी है और तरक्याती फंड्स में मुसलसल इजाफे से बड़े मंसूबों की रफ्तार में नुमाया तेजी आई है। आइंदा बजट में भी फलाही और तरक्याती मंसूबों पर खसूसी फोकस रखने का अंदिया दिया गया है। फाइलों का दौर हुआ पुराना, अब आएगा नया ज़माना। 1 जुलाई से हाउसिंग स्कीमों में फाइलों की खरीदो फरोख्त पर पाबंदी। प्लाटों की खरीदो फरोख्त पेलरा के प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट पर होगी। प्राइवेट हाउसिंग स्कीमें 30 जून तक अपना रिकॉर्ड मुंतकिल करेंगी। DGLDA ताहिर फारूक की ज़ेर सदारत निजी हाउसिंग स्कीमों के नुमाइंदगान का इजलास हुआ। DGLDA ताहिर फारूक की ज़ेर सदारत निजी हाउसिंग स्कीमों के नुमाइंदगान से प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट के इजरा बारे इजलास मुनक्कद हुआ। DGLDA ताहिर फारूक ने कहा कि 1 जुलाई 2026 से LDA की हदूद में काम करने वाली तमाम स्कीमों में फाइलों की खरीदो फरोख्त खत्म कर दी जाएगी। प्राइवेट हाउसिंग स्कीमें 30 जून तक अपना रिकॉर्ड पेलरा के सॉफ्टवेयर हाउसिंग सोसाइटीज मैनेजमेंट सिस्टम पर मुंतकिल करने की पाबंद है। उन्होंने कहा कि निजी हाउसिंग स्कीमों के रिकॉर्ड को पेलरा के सॉफ्टवेयर HSMS से मुंसलिक करना लाजिम है। 1 जुलाई से निजी और सरकारी स्कीमें फाइलों की खरीदो फरोख्त नहीं करेंगी। DGLDA ताहिर फारूक ने कहा कि प्लाटों की खरीदो फरोख्त सिर्फ और सिर्फ पेलरा के प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट पर की जाएगी। शहरी 1 जुलाई से सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट पर प्लाटों की खरीदो फरोख्त कर सकेंगे। LDA की हदूद में पेलरा के सॉफ्टवेयर पर मुंतकिल न होने वाली स्कीमों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। निजी स्कीमों को यूनिफॉर्म सॉफ्टवेयर के तहत सब रजिस्ट्रार के इख्तियार दिए जा रहे हैं। LDA और पेलरा मुल्क की निजी सेक्टर को सॉफ्टवेयर पर ट्रेनिंग फ्राहम करेंगे। DGLDA ने कहा कि निजी स्कीमें डिजिटल पोर्टल से ग्रीन सर्टिफिकेट और रजिस्ट्री खुद जारी कर सकेंगे। प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट के ऊपर QR कोड आवेजा होगा। गरीब होना जुर्म बन गया, जिना अस्पताल में बेहिसी की इंतहा। ओकाड़ा की बेटी को 15 दिन बाद भी बेड मिला ना दवा। गरीब मरीजा 15 रोज से रिक्शे में जिंदगी की जंग लड़ने लगी। मिन्नतें भी जिना अस्पताल के पत्थर दिल ना पिघला सकी। लवाहिकीन कहते हैं वार्ड और दफातर के चक्कर लगा रहे हैं मगर कोई सुनवाई नहीं। जिना अस्पताल मरीजा के लिए अजाब बन गया। ओकाड़ा की रिहायशी 68 साल मरीजा इमाम बीबी 15 रोज से जिना अस्पताल में बेड मिलने की मुंतजिर है। गरीब मरीजा इलाज के लिए रिक्शे में इंतजार पर मजबूर है। मरीजा के लवाहिकीन कहते हैं इलाज के हसूल के लिए एक से दूसरे वार्ड में चक्कर लगवाए जा रहे हैं। हम इतने दिनों से जलील हो रहे हैं, हमें पहले कितनी देर आ चुके हैं, हमारी कोई बात नहीं सुन रहा। मरियम से गुजारिश है हमारी बात सुने, हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारी बात सुने, हमारे इलाज करें इसका। जिना अस्पताल में शदीद गर्मी में रिक्शे में लेटी मरीजा के अहले खाना बेबसी की तस्वीर दिखाई देते हैं और अस्पताल के रवैये से शदीद मायूसी का इजहार कर रहे हैं। हम इधर ट्यूसडे को आए थे तो उन्होंने हमें जी NTR में ट्रांसफ़र किया कि उधर आप चले जाएं। जब उधर हम गए तो उन्होंने कहा जी हमारा पेशेंट नहीं है। ये 7 दिन से यही रेगुलर चल रहा है कि आएँ 2 घंटे जलील होएं और उसके बाद चले जाएं। तो जो आप इन्होंने CT स्कैन लिख के दिए हैं तो वो कह रहे हैं जी ये 12,000 रुपये इधर हम लेंगे इनका, ठीक है। उसके बाद इसके जो CT स्कैन है वो होंगे, उसके बाद पता चलेगा कि पेशेंट का ऑपरेशन होना है या उनको मेडिसिन देनी है। अभी तक तो ना इनको कोई मेडिसिन लगी है और ना ही इनको कोई इंजेक्शन वगैरह दिया है। बस डेली बुला लेते हैं, फलां दिन आ जाएं, उस दिन आ जाएं, लेकिन यहाँ कुछ भी नहीं है ऐसा। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने जिना अस्पताल में 15 रोज से मरीजा को बेड न मिलने के वाक़े का नोटिस ले लिया। इमाम बीबी को जिना अस्पताल के यूनिट 3 में दाखिल करवा दिया। मरीजा इमाम बीबी का इलाज शुरू हो गया है। कैमरामैन अली अदनान के साथ जाहिद चौधरी, सिटी 42। जिना अस्पताल में 15 रोज से मरीजा को बेड ना मिलने का वाकया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने एम्बुलेंस भिजवाकर मरीजा को ओकाड़ा से वापस बुला लिया। DC लाहौर ने इमाम बीबी को जिना अस्पताल के यूनिट 3 में दाखिल करवा दिया। जिना अस्पताल में मरीजा इमाम बीबी का इलाज शुरू हो गया है। तर्जुमान ज़िला इंतजामिया के मुताबिक आपको अपडेट करे हैं। सिटी 42 की खबर पर एक्शन। जिना अस्पताल में 15 रोज से मरीजा को बेड ना मिलने का वाकया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने एम्बुलेंस भिजवाकर मरीजा को ओकाड़ा से वापस बुला लिया। DC ने लाहौर ने इमाम बीबी को जिना अस्पताल के यूनिट 3 में दाखिल करवा दिया। सरकारी अस्पतालों में अब दवा मिलेगी ना दुआ। टीचिंग अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात के फंड्स बंद। मरीज अल्लाह के आसरे हैं। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ के फैसले ने पूरे तिब्बी निज़ाम को हिला कर रख दिया। टीचिंग अस्पतालों को अद्वियात के लिए फंड्स पर्सनल लेजर अकाउंट से खर्च करने की हिदायत। PLA की सिर्फ 40% तनख्वाहों पर खर्च की कदगन। सैकड़ों मुलाजमीन की नौकरियां खतरे में पड़ गईं। सरकारी अस्पतालों में अब दवा मिलेगी ना दुआ। टीचिंग अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात के फंड्स बंद। मरीज अल्लाह के आसरे हैं। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ के फैसले ने
پوری طبی نظام کو ہلا کر رکھ دیا۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے اسپتالوں کے مفت ادویات کے لیے فنڈز دینے سے ہاتھ کھینچ لیا۔ سرکاری ٹیچنگ اسپتالوں کو ادویات کے لیے فنڈز پرسنل لیجر اکاؤنٹ سے خرچ کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ سرکاری ٹیچنگ اسپتالوں کو پرسنل لیجر اکاؤنٹ سے اسپتالوں کے بورڈ آف مینجمنٹ کے تحت بھرتی ملازمین کی تنخواہوں پر صرف 40% خرچ کرنے کی پابندی عائد کی گئی ہے۔ ٹیچنگ اسپتالوں میں پرسنل لیجر اکاؤنٹ کا 70 سے 80% تنخواہوں پر خرچ ہوتا ہے۔ پی ایل اے کا صرف 40% تنخواہوں پر خرچ کی قدغن سے سینکڑوں ملازمین کی نوکریاں خطرے میں پڑ گئی ہیں۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ سرکاری ٹیچنگ اسپتال پی ایل اے میں جمع فنڈز کا 60% صرف ادویات کی خریداری پر خرچ کریں۔ محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کے فیصلے کے تحت پی ایل اے کی رقم ادویات پر خرچ کرنے سے اسپتالوں کو دیگر ہنگامی ضروریات کے لیے فنڈز کی عدم دستیابی کا سنگین بحران لاحق ہونے کا خدشہ ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، سولر کنیکشنز پر معاہدے کے برعکس بلنگ کا انکشاف۔ لیسکو نے صارفین پر نیٹ بلنگ پالیسی رائج کر دی۔ کانٹریکٹ کی خلاف ورزی کر کے بلنگ کا طریقہ کار بدل دیا۔ لیسکو نے لائسنس ملنے پر صارفین کو ایم سمارٹ میٹرز لگا کر دے دیے۔ دستاویزات آئی ٹی ڈائریکٹوریٹ کو بھجوا دی گئیں۔ لیسکو میں سولر صارفین کے کنیکشنز پر نیٹ میٹرنگ معاہدے کے برعکس بلنگ کرنے کا انکشاف ہوا۔ آئی ٹی ڈائریکٹوریٹ نے نیٹ میٹرنگ پر بلنگ کرنے کی بجائے نیٹ بلنگ پالیسی کے تحت بلز جاری کر کے صارفین کو لاکھوں روپے کا نقصان پہنچا دیا۔ کانٹریکٹ کی خلاف ورزی کر کے بلنگ فارمولا کے تحت بلنگ کا طریقہ کار بدل دیا۔ کمپنی نے صارفین کے ساتھ بجلی کی پیداوار کے نیٹ میٹرنگ پالیسی پر معاہدے کیے۔ نیٹ میٹرنگ پر بلنگ کرنے کی بجائے نیٹ بلنگ پالیسی رائج کر دی گئی۔ لیسکو میں 8 فروری تک جمع درخواستوں پر نیٹ میٹرنگ پالیسی کے تحت کانٹریکٹ ہوئے۔ اس دوران صارفین کے ساتھ معاہدے کر کے نیپرا سے لائسنس بھی حاصل کیے گئے۔ لیسکو نے لائسنس ملنے پر صارفین کو اے ایم سمارٹ میٹرز لگا کر دے دیے۔ بلنگ کی دستاویزات آئی ٹی ڈائریکٹوریٹ کو بھجوا دی گئی، جس پر کنیکشن کمیشنڈ ہونے کی تاریخ لے کر صارفین کو بھاری نقصان پہنچا دیا گیا ہے۔ بھلا روڈ جوہر ٹاؤن کا واٹر فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے بند۔ پلانٹ کی بندی سے مکینوں کو صاف پانی کے حصول میں مشکلات۔ پلانٹ کی بندی سے ارد گرد کے علاقوں سے پانی لانا پڑتا ہے۔ علاقہ مکینوں نے کہا کہ انتظامیہ نوٹس لے کر واٹر فلٹریشن پلانٹ کو فعال کروائے۔ تفصیلات جانتے ہیں آفاق نذیر سے۔ جی آفاق۔ بالکل جی، جوہر ٹاؤن بلاک ای1 کا واٹر فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے بند پڑا ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے جو علاقہ مکین ہے وہ صاف پانی سے محروم ہو چکے ہیں۔ پلانٹ کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو مٹی کی تہیں جم چکی ہیں، ارد گرد ملبے اور کوڑا کرکٹ کے ڈھیر ہیں، عمارت خستہ حالی کا شکار ہو چکی ہے، مشینری ٹھنڈی پڑی ہے، عملہ موقع سے جو ہے وہ یہاں پر غائب دکھائی دیتا ہے۔ ایسے میں اب جو علاقہ مکین ہے انہیں صاف پانی کے حصول کے لیے ارد گرد کے علاقوں کا رخ کرنا پڑتا ہے، یا پھر وہ خرید کر پینے پر مجبور ہیں، جو کہ ان کی جیبوں پر بھاری ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا یہ ہے کہ کئی بار جو متعلقہ انتظامیہ ہے اس سے شکایات درج کروائی گئی ہیں، لیکن شکایات کے باوجود متعلقہ انتظامیہ اس فلٹریشن پلانٹ کو جو ہے وہ فعال کرنے میں ناکام ہے۔ ان کی جانب سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اس واٹر فلٹریشن پلانٹ کو جلد از جلد فعال کیا جائے تاکہ… ٹھیک ہے، شکریہ آفاق نذیر آگاہ کرنے کے لیے۔ دوسری جانب چامیرہ ابراہیم اسٹریٹ میں بجلی کے بہنگم تار وبال جان۔ گھروں کے باہر موجود تاروں کے گچھے کسی بھی بڑے سانحے کا منتظر۔ بجلی کی تاریں گھر کے ساتھ موجود ہونے سے علاقہ مکینوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں ابراہیم قریشی سے۔ جی ابراہیم، بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں چامیرہ ابراہیم اسٹریٹ میں، جہاں پر اگر بات کر لی جائے تاروں کے جال کی، تو تاروں کے جال جو ہے وہ کسی بھی وقت بڑی انسانی جان کو جو ہے وہ نگل سکتے ہیں۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ انسانی جان جو ہے وہ قیمتی ہے، لیکن اس علاقے میں انتہائی بے وقت جو ہے وہ ہو کر رہ گئی، اور یہاں پر تمام اہل علاقہ جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ کافی زیادہ تشویش میں مبتلا دکھائی دیتے ہیں، اور وابڈہ انتظامیہ سے اس حوالے سے اپیل کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ خدا را ان کے مسئلے کا جو ہے وہ سد باب کیا جائے، اور یہاں پر تاروں کا جو سنگین مسئلہ کافی وقت سے درپیش ہے، اس حوالے سے حکمت عملی جو ہے وہ اپنائی جائے۔ تو میرے ساتھ جو ہے وہ موجود ہیں اہل علاقہ، ان سے جانتے ہیں۔ آج تک کوئی اس کو ٹھیک کرنے کے لیے نہیں آیا۔ یہ اہل علاقہ مل کے کبھی خود کر رہے ہوتے ہیں، کبھی واپڈ والے کو پیسے دے کے کروا رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ اس کی یہ سب سے پرانا علاقہ ہے، سب سے پرانی آبادی ہے، اور اس پہ آج تک کوئی نئی تار ڈلی نہیں، اور ہم اتنے کے پریشان ہیں کہ کوئی بازو اونچا کر کے نہیں جا سکتا، کوئی بڑے قد کا آ جائے تو وہ سر نیچے کر کے ہی جائے گا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ابراہیم قریشی آگاہ کرنے کے لیے۔ کہ لاہور کا تاریخی چائنا چوک خستہانی کا شکار، مرکزی یادگار نظر انداز۔ چائنا چوک پر نصب جنگی طیارہ زنگالود خوبصورتی ماند پڑ گئی۔ ترقی اور فخر کی علامت جہاز دیکھ بھال نہ ہونے سے شناخت کھونے لگا۔ تفریح مرکز پر تاریخی جہاز کی تزئین و آرائش کی جائے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں توقیر اکرم سے۔ جی توقیر۔
جی دیکھیں، یہ ایک ایسی شاہراہ ہے جس کی اپنی ایک تاریخی حیثیت ہے اور شہریوں کے لیے ایک بہترین تفریح گاہ بھی ہے، لیکن انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے نہ صرف یہ اپنی تاریخی حیثیت کھوتا نظر آ رہا ہے بلکہ شہریوں کو بھی مایوس کر رہا ہے۔ ابھی کچھ ہی دیر قبل ایک فیملی جو ہے وہ یہاں پر آئی، لیکن اندھیرا اور ویرانگی ہونے کی وجہ سے وہ فیملی جو ہے وہ واپس روانہ ہو گئی، چونکہ یہ جو جنگی طیارہ ہے یقیناً اس کی ایک تاریخی حیثیت ہے اور اس سے لوگ دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں یہاں کا رخ کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے یہ جو ہے وہ ایک خوف کی جگہ بن چکی ہے، کیونکہ یہاں پر اندھیرا اور جب رات کا پہر ہوتا ہے تب یہاں پر ٹریفک بھی نہیں ہوتی یقیناً، تو اس سے جو شہری ہیں وہ یہاں پر آتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں۔ یہاں پر جو کام کیا گیا انتظامیہ کی جانب سے وہ تقریباً مکمل ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے اس کی جو خوبصورتی ہے وہ مان پڑ رہی ہیں، جس میں بیٹھنے کی جگہ یا یہاں پر لگی خوبصورت لائٹس، اس کے علاوہ طیارے کے کچھ پارٹس ایسے ہیں جو ٹوٹ چکے ہیں، خراب ہو چکے ہیں یا چوری ہو چکے ہیں، اس کی وجہ سے یہ اپنی خوبصورتی کو بھی کھو رہا ہے اور شہری اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کی خوبصورتی کو برقرار رکھا جائے اور کچھ ہی مالیت کی چیزیں ہیں اگر وہ یہاں پر لگا دی جائیں، جس میں لائٹس ہو گئیں یا کچھ ٹائلز ہو گئیں یا پھر جہاز کا پینٹ ہو گیا، یہ کچھ ہی چند روپیوں کا یہ کام ہے، اگر اس کو مکمل کیا جائے تو یقیناً یہ ایک بہترین تفریح گاہ کے ساتھ ساتھ بہترین تاریخی جگہ بھی کہلاتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ توقیر آگاہ کرنے کے لیے۔ پنجاب اسمبلی میں باقاعدہ ای اسمبلی کا آغاز ہو گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی بولے، ہم پیپر لیس ماحول سے جنگلات کے بچاؤ میں حصہ ڈالیں گے۔ ای اسمبلی نیا نظام ہے، اس کو مزید بہتر کریں گے۔ پنجاب اسمبلی اجلاس میں 2 آرڈیننس سمیت متعدد مسودہ قوانین پیش کیے گئے۔ پنجاب اسمبلی کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پیپر لیس ماحول میں اجلاس منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں باقاعدہ ای اسمبلی کا آغاز کیا گیا اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان بولے کہ ٹیبلٹ تمام ارکان اسمبلی کی نشستوں پر فراہم کیے گئے ہیں اور ان کا ایک کوڈ بھی ہوگا۔ یہ ٹیبلٹ یورپی یونین نے فراہم کیے۔ ای اسمبلی میں وقت کے ساتھ سسٹم کو مضبوط بنائیں گے۔ اسمبلی چیمبر میں تمام معزز اراکین کے ڈیسک پر یہ جو ٹیبلٹس لگا دیے گئے ہیں، ہماری اسمبلی اب جدید خطوط پر ای پارلیمان کے اس تصور کے ہم آہنگ ہو گئی ہے۔ اب ہم دنیا کی دیگر ماڈرن پارلیمنٹس کی طرح پیپر لیس انوائرمنٹ کی طرف جا رہے ہیں۔ اجلاس میں محکمہ ریونیو سے متعلق جوابات کے دوران حکومتی رکن اسمبلی امجد علی جاوید بولے، افسران کی جیبوں میں پیسے جا رہے ہیں، کوئی مافیا کے خلاف بات کرنے کو تیار نہیں۔ عظمیٰ کاردار بولی، زمین کے دستاویزات آن لائن ہو چکے ہیں، جو باقی ہیں ان کو جگہ جگہ بھٹکنا پڑ رہا ہے۔ حکومتی رکن مدد علی شاہ کا کہنا تھا کہ پٹواری آج بھی پیسے لیے بغیر کام نہیں کرتا۔ پارلیمانی سیکرٹری اون جہانگیر نے کہا، تمام شکایات سے بچاؤ کے لیے ہی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ جو ریونیو کا عملہ ہے وہ سارا ان کا پشت پناہ ہے، اسٹیٹ کا مفاد کا تحفظ کرنے کی بجائے وہ اس قبضہ گروپ کا تحفظ کر رہے ہیں، اور جب ہم اس پہ بات کرتے ہیں تو پھر تکلیف ہوتی ہے، پھر ان کی انا چیلنج ہو جاتی ہے کہ جناب یہ ہم پہ کویسچن کیوں کرتے ہیں؟ بھئی جب آپ کی جیبوں میں پیسے جا رہے ہیں اے سی صاحب تو پھر میں بات کیوں نہیں کروں گا؟ ہماری چیف منسٹر نے پورا جو لینڈ ریکارڈ ہے اس کو کمپیوٹرائز کرایا ہے، اور وہ اس مقصد سے کرایا تھا کہ لوگوں کو سہولت ہو، ان کو دھکے نہ کھانے پڑے، ان کی جلدی سے جلد ان کی وراثتی انتقال ہو جائے۔ اجلاس میں سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل سمیت متعدد بل ایوان میں پیش کیے گئے، جنہیں 2 ماہ کے لیے متعلقہ کمیٹیوں کے حوالے کر دیا گیا۔ کورم پورا نہ ہونے پر اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اجلاس ملتوی کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ چیئرمین نیب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر نذیر احمد بٹ کی لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری آمد۔ صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہگل نے چیئرمین نیب کا خیر مقدم کیا۔ سینئر نائب صدر تنویر احمد شیخ، نائب صدر خرم لودھی، میاں انجم نثار، محمد علی میاں بھی موجود تھے۔
चेयरमैन नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नजीर अहमद ने लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का दौरा किया। डीजी नैब मिर्जा फरहान बेग, डायरेक्टर नैब नसीम अहमद खान, साबिक सीनियर नाइब सदर खालिद उस्मान, साबिक नाइब सदर हारिस सतीक और एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबरान भी मौजूद थे। सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स फहीमुर रहमान सेगल का कहना था, करप्शन के खात्मे और शफाफ निज़ाम के क़याम के लिए नैब का किरदार काबिल सताइश है। आज की मुलाकात नैब और कारोबारी बरादरी के दरमियान ताउन के नए बाब का आगाज साबित होगी। आपका इदारा जिस नाम से आप पहचाने जाते हैं वो इदारा है जो पाकिस्तान में करप्शन को एलिमिनेट करने के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं। सर, जिस तरह हमारे मुल्क के बहुत सारे इश्यूज़ हैं, हम बहुत सारे फोरम्स पे हाईलाइट करते रहते हैं, मैं समझता हूँ कि करप्शन ऐसा एक एलिमेंट है जिसने आज हमारे मुल्क को तबाही के दहाने पे ला के खड़ा किया हुआ। चेयरमैन नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नसीर अहमद भट्ट का कहना था, नैब ने 3 सालों में 15 ट्रिलियन की रिकवरी की। लाहौर में 1.2 बिलियन की रिकवरी करके देंगे। रियल एस्टेट में जामिया रिफॉर्म्स मुतारिफ करवाने जा रहे हैं। हमारा तकरीबन 90% जो रिकवरीज हैं वो हो रही हैं थ्रू एसेट्स के साथ। ठीक है, ज़मीनें हैं, प्लाजे हैं, बिल्डिंगें हैं, अकाउंट्स भी हैं, गाड़ियाँ भी हैं, ज़ेवरात भी हैं, तमाम जो करप्शन की प्रोसीड्स हैं। और ये जो मालियत लगाई गई है, मैंने 15.4 ट्रिलियन जो आपके सामने मैंने बयान की है, ये नैब ने नहीं लगाई, ये मुतल्लिका रेगुलेटर ने लगा के दी है। किसी ने FBR ने, SMBR जो होता है रेवेन्यू मैटर देखता है, जो स्टेट बैंक के एवेलुएटर्स है, उनका ये तखमीना है ब्लैक एंड वाइट। तकरीब से सीनियर नायब सदर तनवीर अहमद शेख, नायब सदर खुरम लोधी, मियां अंजुम निसार, मोहम्मद अली मियां, डीजी नैब मिर्जा फरहान बेग, डायरेक्टर नैब नसीम अहमद खान, खालिद उस्मान, हारिस सतीक और एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबरान ने भी इज़हार ख्याल किया। इख्तिताम पर चेयरमैन नैब को सुवेनियर पेश किया गया। कैमरामैन अहमद अली के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। वज़ीर ख़जाना पंजाब का कहना है कि पंजाब बजट 16 जून को पेश किया जाएगा। NFC में सूबा अपने हिस्से को नहीं छोड़ेगा। बजट में आवाम की फलाही तरजीह होगी, कफ़ायश जारी रहेगी। लाहौर में महकमा खजाना पंजाब के ज़ेर एहतमाम प्री बजट कॉन्फ्रेंस में सूबाई वजीर मुज्तबा शुजाउर रहमान ने कहा, वजीर आला की हदायत पर बजट में अवाम को रिलीफ देने की कोशिश करेंगे। पंजाब बजट 16 जून को असेंबली में पेश करेंगे। पहले पंजाब बजट 12 जून को पेश करना चाहते थे। वफाकी बजट में ताखीर से पंजाब बजट में ताखीर हुई। जब से हमारी गवर्नमेंट आई है, हमने 2 बजट दिए हैं और ये हमारा तीसरा बजट है जो इंशाअल्लाह ताला इसी महीने एक्सपेक्टेड है कि पहले हम 12 जून पे बजट का करने लगे थे, बट हमारा क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट के बजट और उसके बीच में हमें 2 से 3 दिन का टाइम चाहिए होता है अपनी फिगर्स मैच करने के लिए, हमने अपनी बजट डेट जो है उसको आगे कर लिया और मोस्ट प्रॉब्ली अब हम 16 जून को जो पंजाब का बजट है वो पंजाब असेंबली में लेके आएंगे। वजीर खजाना पंजाब ने कहा कि ईरान अमरीका जंग के बायस किफायतशारी मुहिम जारी है। वफाकी हुकूमत को सब्सिडी में हिस्सा डालते हुए 25 अरब 80 करोड़ रुपए दे रहे हैं। हमें वसाइल चाहिए। NFC में कट लगेगा तो अपने हक का दिफा करेंगे। मेरा ये ख्याल है कि काफ़ी सारी चीज़ें पॉजिटिव साइड पे जा रही थी, बट ये अब जैसे वॉर के आने की वजह से हमें काफ़ी सारा बीच में एक सेटबैक मिला है। हम हर महीने पिछले 2 माह से फेडरल गवर्नमेंट को 25.8 अरब 25.8 बिलियन रुपीस हम फेडरल गवर्नमेंट को दे रहे हैं। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पंजाब भर से आई बिजनेस कम्युनिटी से भी तजावीज ली गई। सर, अब जो इशू है इस वक्त पाकिस्तान की इकोनॉमी का, उसमें सबसे पहले तो हमारी जो कॉस्ट है वो रीजन में 30 से 35% जो है ना वो ज़्यादा है। अब हमने अगर उसको मैनेज ना किया तो हमारी एक्सपोर्ट नहीं इंक्रीज़ हो सकती, हमारी लोकल इंडस्ट्रियलाइजेशन भी नहीं हो सकती। तो हमारा जो फेडरल बजट है और जो प्रोविंशियल बजट है पंजाब का, मैं समझता हूँ कि सर इसकी बुनियाद जो है वो एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ के ऊपर होनी चाहिए। However, the government has been mindful of this fact and number of initiatives have been undertaken in this regard to improve the quality of expenditure and also to make greater space for the development expenditure which can contribute to greater economic growth of the province. सूबाई वज़ीर खजाना का कहना था कि पंजाब हुकूमत FBR की तर्ज पर नया सूबाई रेवेन्यू इदारा कायम करेगी। हम फाइनेंस डिपार्टमेंट में वर्किंग कर रहे हैं कि एक इदारा होना चाहिए जो सारे प्रोविंशियल टैक्सेस उसके अंडर होने चाहिए। जैसे FBR है फेडरल गवर्नमेंट का, उस तरह हम पंजाब में इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि इस फाइनेंशियल ईयर में अगले 2, 3, 4 माह में
हम पंजाब में एक ऐसा जैसे लेट्स सपोज हो सकता है हम पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी को पंजाब रेवेन्यू बोर्ड करके तो जितने भी प्रोविंशियल टैक्सेस हैं उसके अंडर सारे आ जाएंगे। इजलास में गुज़श्ता 2 साल की कारकर्दगी के बारे में वज़ीर ख़जाना पंजाब ने कहा कि 9 अरब रुपए मोटरसाइकिल, पेट्रोल और किसानों को सब्सिडी दी है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुफ्त करने पर 1 अरब रुपए खर्च किए हैं। पंजाब का फ्लैगशिप प्रोग्राम अपनी छत अपना घर प्रोग्राम है। पंजाब का दूसरा अहम प्रोग्राम सुथरा पंजाब प्रोग्राम है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और चेयरपर्सन सूबाई जस्टिस कमेटी आलिया नीलम की ज़ेर सदारत सूबाई जस्टिस कमेटी का अहम इजलास मुनक्किद हुआ। अदालती निज़ाम, इंसाफ की बरवक्त फरहमी, इदारा जाती हम आहंगी और फौजदारी निज़ाम इंसाफ में इस्लाहात से मुतालिक मुख्तलिफ अमूर पर तफसीली गौर किया गया। लाहौर हाई कोर्ट की न्यू जजेस लाइब्रेरी में इजलास हुआ। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने पंजाब भर में जेल इस्लाहात के अमल को 1 माह के अंदर मौसर अंदाज में मुकम्मल करने की हिदायत की। पाकिस्तान में जर्मनी की सफ़ीर ने लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का दौरा किया। कारोबारी बरादरी के नुमाइंदों से मुलाकात की और पाक जर्मन तिजारती इक़्तिसादी ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के इम्कानात पर तबादला ख्याल किया। सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स फ़हीम रहमान सहगल ने कहा कि जर्मन मसनूआत दुनिया भर में जिद्दत, मयार और पायदारी की वजह से मुमताज़ मुकाम रखती हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और जर्मनी के दरमियान दोस्ताना सिफारती ताल्लुकात कायम हैं। जर्मनी यूरोपीय यूनियन में पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार है। दोनों ममालिक के दरमियान टेक्नोलॉजी, हुनरमंदी की तरक्की, मैनुफैक्चरिंग और काबिल तजदीद तवानाई के शोबों में ताउन के वसी मौक़े मौजूद हैं। मुहर्रमुल हराम के पेश नज़र बैनुल मज़ाहिब बैनुल मसालिक हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए हाफ़िज़ मोहम्मद ताहिर महमूद अशरफी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में डिविजनल अमन कमेटी के अरकान, उलमाए कराम और मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के नुमाइंदान शरीक हुए। मुहर्रमुल हराम की आमद और मौजूदा मुल्की हालात के पेश नज़र बैनुल मज़ाहिब और बैनुल मसालिक हम आहंगी के लिए टाउन में इजलास मुनक्किद किया गया। इजलास में उलमाए कराम ने अमन और इत्तेहाद का पैगाम दिया। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल अल्लामा ताहिर महमूद अशरफी का कहना था कि बैनुल मसालिक मसाइल के हल के लिए कमेटी तश्कील दी गई है। पाकिस्तान के तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा मशाइख वक्त अजीज पाकिस्तान में क़याम अमन के लिए, इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी और अदम बर्दाश्त के खात्मे के लिए रियासत के तमाम इदारों और हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन करेंगे। ये ज़ाब्ता इखलाक जो हर साल हम जारी करते हैं, एक बार फिर आज इसका आगाज़ हम लाहौर से कर रहे हैं और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इस पर तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा मशाइख और हमारा मीडिया अमल करेगा। अल्लामा ताहिर अशरफी का कहना था कि किसी भी ग्रोह, जत्थे या जमात को मुल्क में इंतशार फैलाने की इजाजत नहीं। हर मसले का हल बातचीत से निकल सकता है। किसी भी गिरोह को या जत्थे को या जमात को ये हक हासिल नहीं है कि वो असला उठाए और मुल्क के अंदर कोई मुसल्लह गिरोह बनाए। बातचीत से तमाम मसाइल का हल निकलता है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल का कहना था कि क्या फर्क है फितने हिंदुस्तान और उन लोगों में जिन्होंने सिक्योरिटी इदारों के अहलकारों को शहीद किया। क्या फर्क है फितना खवारिज, फितना हिंदुस्तान और इन लोगों में जिन्होंने कल रात पुलिस वालों को शहीद किया है और जिन्होंने कल रात सिक्योरिटी के इदारों के जवानों को शहीद किया है और तकरीबन एक बड़ी तादाद जख्मी है। मुझे आप बताइए ये कौन सा पुरअमन एहतजाज है। बैनुल मज़ाहिब, बैनुल मसालिक और मुहर्रमुल हराम की आमद बारे दीगर उलमा और अमन कमेटी के मेंबरान ने अपनी अपनी तजावीज़ पेश की। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा ताहिर जमील खान, सिटी 42। पाक ट्रेडर यूनियन शोबा सनत तजारत के ज़ेर एहतमाम प्री बजट सेमिनार का इनेकाद किया गया। सदर लाहौर चैम्बर फ़हीम रहमान सहगल ने खुसूसी शिरकत की। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ताजिर तंजीमों, सनतकारों और कारोबारी शख्सियात शरीक हुईं। ट्रेडर यूनियन शोबा सनत व तजारत के ज़ेर एहतमाम प्री बजट सेमिनार का इनेकाद किया गया। सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री फ़हीम रहमान सहगल ने कहा कि हुकूमती माशी पॉलिसियाँ ज़मीनी हक़ाइक़ से मुताबिकत नहीं रखती। आइंदा कौमी बजट अवाम दोस्त, कारोबार दोस्त और कौमी खुदमुख्तारी के तकाज़ों से हम आहंग होना चाहिए। 20 मई 2025 में जो अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ा मार्का हमने जीता है, उसके बाद तो मुझे रियलाइज़ हो गया है कि जिस मुल्क की इकानमी मजबूत होगी उसका दिफा भी मजबूत होगा
اور ہم اپنے اس دفاع کو مضبوط کرنے کے لیے انشاءاللہ اپنی اکانومی کو ٹھیک کریں. یہ ہم نے بزنس کمیونٹی نے پرائیویٹ سیکٹر نے یہ عزم کر لیا ہے. پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے رہنما چودھری حمید الحسن گجر نے پری بجٹ قومی معاشی اعلامیہ 2026 پیش کیا. عوامی ریلیف، معاشی استحکام اور قومی خود مختاری کے لیے 12 نکاتی ایجنڈا پیش کیا گیا. مہنگائی، بجلی، ظالمانہ ٹیکسز، IMF کی شرائط اور معاشی بد انتظامی نے غریب، مزدور، تنخواہ دار طبقے، تاجر و کسان سب کو شدید معاشی مشکلات اور شدید سست روی، ناقص معاشی پالیسیز اور زمینی حقائق سے لاعطل کی ہے. سیمینار کے شرکاء کا کہنا تھا کہ آئندہ بجٹ میں عوام، تاجروں، صنعت کاروں، کسانوں اور نوجوانوں کے مسائل کو ترجیح نہ دی گئی تو معاشی مشکلات مزید بڑھ سکتی ہیں. کیمرامین علی عدنان کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42. اچھرا بازار الیکشن کی تیاریاں عروج پر. قومی تاجر اتحاد پاکستان قائدین کی اچھرا بازار آمد. صدر اچھرا بازار اتفاق گروپ چودھری کبیر احمد کمبو نے قائدین کا استقبال کیا. مرکزی صدر ملک خالد محمود، کو چیئرمین قومی اتحاد تاجر اتحاد پاکستان لاہور پپو کھوکر، لاڈا گجر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. مرکزی صدر ملک خالد محمود، کو چیئرمین قومی تاجر اتحاد پاکستان لاہور پپو کھوکر، لاڈا گجر سمیت دیگر قائدین ڈور ٹو ڈور انتخابی مہم میں شریک. چودھری عثمان کبیر کمبو، شیخ محمد رضوان، محمد ارشد بھٹی، کاشف چوہان شریک ہوئے. محمد شہزاد الیاس، منان، یاسر وسیم، محمد بلال نے شرکت کی. سید اسد حسین شاہ، ناصر خان، آغا زاہد، کاشف آئی، سونو تنظیم، اشرف بھٹی، محمد عمر بھٹی کے ہمراہ تاجروں کی کثیر تعداد شریک ہوئی. سیکرٹری سپورٹس پنجاب فضل الرحمان کی زیر صدارت محکمہ سپورٹس کا اجلاس. سپورٹس انڈومنٹ فنڈ کے معاملات کا جائزہ لیا. اجلاس میں ڈائریکٹر ایڈمن عابد شوکت، ڈائریکٹر سپورٹس چاند پروین، ڈائریکٹر یوتھ افیئرز محمد فہد، ڈپٹی ڈائریکٹر ظہور احمد شریک ہوئے. اجلاس میں 243 نئے کھلاڑیوں کو 1 سال کے لیے سپورٹس انڈومنٹ فنڈ دینے کی منظوری دی گئی. سیکرٹری سپورٹس فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ پنجاب میں 313 کھلاڑیوں کو انڈومنٹ فنڈ سے اسکالرشپ دیے جا رہے ہیں. جولائی سے انڈومنٹ فنڈ کی رقم میں اضافہ کیا جا رہا ہے، جس کے تحت پلاٹینیم کیٹیگری میں 1 لاکھ، گولڈ 75,000، سلور کو 50,000 اور ایمرجنگ کیٹیگری میں 30,000 روپے دیے جائیں گے. عالمی یوم سمندر کے موقع پر یونیورسٹی آف ایجوکیشن لاہور میں خصوصی سیمینار اور آرٹ نمائش کا انعقاد کیا گیا. انفینٹ بلو کے عنوان سے ہونے والے نمائش میں طلباء نے سمندروں اور آبی حیات سے متاثر تخلیقی فن پارے پیش کیے. سمندر کے عالمی دن کی مناسبت سے یونیورسٹی آف ایجوکیشن لاہور میں سمندری وسائل، ماحولیاتی تحفظ اور بلو اکانومی کے فروغ کے حوالے سے خصوصی سیمینار اور آرٹ نمائش کا انعقاد کیا گیا. کامریڈ ریٹائرڈ پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد نے کہا کہ سمندری قدرتی وسائل تجارت اور ماحولیاتی توازن میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. انہوں نے پاکستان میں پائیدار بلو اکانومی کے وسیع امکانات پر روشنی ڈالی. ہر سال 8 جون جو ہے پوری دنیا میں اوشن ڈے کے طور پہ منایا جاتا ہے. پاکستان میں اس کی اویئرنیس بہت کم ہے اور خاص طور پہ ینگسٹرز میں، نوجوانوں میں تو بہت ہی کم ہے. تو میں بہت شکر گزار ہوں ایجوکیشن یونیورسٹی کا، خاص طور پہ ان کے VC صاحب کا، کہ انہوں نے ایک یہاں پہ بڑا زبردست ایگزیبیشن کی آج کے دن کے حوالے سے، اوشن کے حوالے سے، اور یہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں اوشن ڈے کو. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عاکف انور چودھری نے کہا کہ سمندری ماحول کا تحفظ صرف حکومتوں ہی نہیں، تعلیمی اداروں، طلباء اور عام شہریوں کی بھی مشترکہ ذمہ داری ہے. یہ ہماری ایگزیبیشن تھی آرٹس کی، اور ہمارا بڑا ایک اسٹرانگ آرٹس کا پروگرام ہے. ہماری اچھی فیکلٹی اس کو لیڈ کر رہی ہے. لوور مال کیمپس میں بھی ہے، بینک روڈ کیمپس میں بھی ہے. تو پہلا آئیڈیا تو یہ تھا کہ اس طرح کی جو سوشل میسیجنگ ہے یا پھر جو مائل سٹونز ہیں ان کو بھی آرٹ ورک کے تھرو ریپرزینٹ کیا جا سکتا ہے. سو ہمارے آرٹ ورک میں ہمارے فرسٹ ایئر کے بچے ہیں، انہوں نے بہت کوالٹی کا کام کیا ہے. دے سینڈ ویری پاورفل میسیجز تھرو دے آرٹ ورک. فن پارے اویزا کرنے والے آرٹسٹ، اسٹوڈنٹس اور شرکا نے بھی نمائش کے انعقاد کو سراہا. آرٹسٹ کے لیے یہ بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ایک آرٹسٹ جب رنگوں کے ساتھ کھیلتا ہے نا تو اس کو مطلب جی لگا دیتا ہے اس کے اوپر. تو جس طرح کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہماری پینٹنگز اتنی زیادہ ہیں، بچوں نے اتنی زیادہ محنت کی ہے، ہم نے دن رات لگائے ہیں، محنت کی ہے. میری پینٹنگ کا مقصد تھا کہ جو سمندری حیات ہے اس کو بچانا تھا، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی زیادہ سے زیادہ کیئر کریں تاکہ یہ مزید
हमारे में से कम ना हो। इसकी तादाद बहुत ज़्यादा कम होती जा रही है, जो हमारे लिए अच्छा नहीं। ये बहुत खूबसूरत नस्ल है, जो हमें इसको बचाना चाहिए। डॉक्टर समीना ज़िया शेख की ज़ेरे निगरानी मुनक्कद होने वाले इन्फिनिट ब्लू आर्ट नुमाइश में तलबा के फनपारों ने समंदरी हयात के तहफ़्फ़ुज़, माहौलियाती पायदारी और कुदरती वसाइल की अहमियत को उजागर किया। तकरीब में प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद उमर सलीम, फ़हीम खुर्शीद भट्ट, फैकल्टी मेंबरान, तलबा ने शिरकत की। कैमरामैन अली अदनान के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। आप रहिए सिटी 42 के साथ।